यकीनन जरूरत के वक्त पर एक आदमी माश के तौर पे अपने पैसे ले सकता है, लेकिन पूरी बुनियाद या दारो मदार पैसे को ना बनाए। असल हमारा मकसद होना चाहिए तालीम पहुंचाए। जो आप वक्त दे रहे, जो पैसा अगर क्यों ले रहे हैं, हम पैसा इस वजह से ले रहे हैं, जो आप वक्त दे रहे हैं आधा घंटा 1 घंटा, उसके बदले में आप पैसा ले रहे हैं। क्योंकि कुरान मजीद एक ऐसी तालीम है, इसकी दुनिया में कोई इसका कोई मोल है ही नहीं, इसकी कोई कीमत ही नहीं। कोई क्या कीमत दे सकता है? दुनिया का सारा सोना और पेट्रोल भी ला कर दे दे तो कुरान मजीद की तालीम का हक अदा नहीं कर सकता। जो उलमाए किराम भी मदरसों में पैसा ले रहे हैं, दरअसल उसकी वजह है कि जो टाइम दे रहे हैं उसकी बुनियाद पर ले रहे हैं। उम्मीद कि आपका जवाब मुकम्मल हो। शुक्रिया मदनी साहब। नाज़रीन, एक कॉलर लाइन पर मौजूद हैं, जानते हैं इनका सवाल। हेलो जी। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी मोहतरम, कौन और कहाँ से? हम रेहान अहमद सुल्तानपुर यूपी से बोल रहे हैं। रेहान अहमद साहब जी जी, फरमाइए क्या सवाल है आपका? जी, हमारा मदनी साहब से एक सवाल था। जी जी, ये मौलाना ये कह रहे हैं कि हर बात में कि ये हर मसलक के मानने वाले ये यकीन करते हैं। हम ये जानना चाहते हैं मौलाना से कि हम मसलक में क्यों बटें, कि हम किस मसलक को माने? जी जी किस मसलक को माने? जी, मतलब अब हर मसलक वाले कहते हैं कि हमारी मसलक वाले जन्नती होंगे। जी जी जी, बेहतर बेहतर रेहान साहब, जाहिर सी बात है, मतलब आप बेहतर और जो मसलक है वो जन्नत में जाएगी नहीं। बेहतर बेहतर बहुत बेहतर जी, जी। आपने सवाल किया। रेहान साहब, आइए आपके सवाल से मुताल्लिक जानते हैं क्या कहते हैं मदनी साहब। किस मसलक की पैरवी की जाए या मसलक का क्या मसला है, ये बताएं मदनी साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाई ने सबसे पहले तो ये कहा कि हम ये कहते हैं कि सारे मसलकों को फॉलो करें। आज तक के इतने एपिसोड में ऐसा कहीं पर भी जुमला आप नहीं पाएंगे। और इसी तरीके से ये कहना कि सारे मसलकों की पैरवी करने की, यानी कि सब मसलक सही है, सब बातें सही हैं, ऐसा जुमला हम कह रहे हैं, इस पर कभी टॉपिक ही नहीं आया। इस बारे में रिकॉर्डेड है, आप देख भी सकते हैं। असल जो मसला आपका वो ये है कि हम किस मसलक को फॉलो करें। ये सवाल बहुत ही जेन्युइन है जो आपको पूछना चाहिए और हर मुसलमान को जानना चाहिए। सबसे बेहतरीन मसलक वही है जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम का मसलक था, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे मुसलमानों को उसी मसलक की तरफ आपने बुलाया। अगर आप पढ़ेंगे तिरमिज़ी शरीफ की रिवायत, और हदीस नंबर है 771 या 171, दोनों में आप नंबर में से एक मिल जाएगा आपको। तिरमिज़ी शरीफ की रिवायत, सतफ्तरिकु उम्मती अला 73 फिरकतन, अन करीब मेरी उम्मत 73 फिरकों में बढ़ जाएगी, 73 फिरके हो जाएंगे। कुल्लुहुम फिन्नार, वो पूरे के पूरे जहन्नम में जाएंगे, हमेशा जहन्नम में नहीं, वक्तिया तौर पे जहन्नम में जाएंगे। इसकी असल तशरीह वही है, कुल्लुहुम फिन्नार इल्ला वाहिदतन, लेकिन एक 73 में से एक होगा कि वो जन्नत में जाएगा, यानी डायरेक्ट जन्नत में जाएगा, बगैर जहन्नम में गए डायरेक्ट जन्नत में चला जाएगा। सहाबा इकराम ने पूछा, कालू मनहुम या रसूलुल्लाह, उन्होंने पूछा कि वो कौन होंगे ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन काना बिमिस्लि मा अना अलैहि अल-यौम व अस्हाबी, कि आज के दिन मैं और मेरे सहाबा इकराम जिस रास्ते पर हो, उस रास्ते पर क़यामत तक आने वाला मुसलमान जो भी उस रास्ते पर चलेगा वो जन्नती हो जाएगा। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मसलक की तरफ बुला रहे हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम जिस रास्ते पर थे उस रास्ते की तरफ बुलाया जा रहा है। कुरान मजीद ने भी उसी मसलक की तरफ आपको दावत दी है, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सीधे रास्ते पर चला। अब इस सीधे रास्ते में अगर 73 रास्ते निकलते हैं तो कहा सिरातल लदीना अनअमता अलैहिम, वो रास्ता जिस पर इनाम, जिन पर तेरा इनाम नाजिल हुआ, उन लोगों का रास्ता। वो कौन थे? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम। उम्मीद का आपका जवाब मुकम्मल हो। शुक्रिया मदनी साहब। नाजरीन, और एक कॉलर लाइन पर मौजूद हैं, जानते हैं इनका सवाल। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। खैरियत है साहब? जी अल्हम्दुलिल्लाह, दुआएं हैं आपकी, बताइए। मैं मोहम्मद आसिफ बेंगलुरु से बोल रहा हूँ। जी आसिफ साहब, इनफैक्ट लास्ट संडे मेरी लकीली लाइन लग गई थी। जी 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 जी, अच्छा, तो मेरे सवाल बेसिकली दो हैं जी, एक दीनी और एक दुनियावी। बेसिकली जी जी दीनी मसले से ये है, जैसे कहा जाता है कि कुरान मजीद सिर्फ आलिमों के लिए है, इसके जानने के लिए कुछ 17-18 उलूम की जरूरत पड़ती है। 17-18 उलूम की जरूरत? ऐसा कहीं सुना था, कहीं पढ़ा था मैंने। जी जी जी, कि जिनको इन 17-18 उलूम की जानकारी है वही समझ सकते हैं। जी,
تو اس کے بارے میں تھوڑا کلیئرٹی دیجیے. جی جی. اور دوسرا دنیائی مسئلے سے یہ ہے جی کہ ہم ایسے ایجوکیشن جیسے کہ مطلب جیسے ہندوستان کے مسئلے سے لیجیے جی کہ جیسے بینکنگ انشورنس وغیرہ کے کورسز ہیں جی جس کو ہم کریں گے تو بعد میں ہم کو نوکری وغیرہ مطلب انہی جگہوں میں ملے گی, جی جی, جس کا مطلب جہاں سے انکم وغیرہ شاید حرام ہے, جی تو اس کے بارے میں تھوڑا کلیئرٹی دیجیے. بہتر. جی جی جی. ناظرین اور ایک کالر کو شامل کرتے ہیں پروگرام میں. ہلو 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 غالباً جی السلام علیکم. ہیلو ہلو ہلو جی فرمائیے. ہاں السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ایک سوال آپ سے پوچھنا چاہتے ہیں. جی محترم کون اور کہاں سے بول رہے ہیں؟ السلام علیکم. وسیم بول رہے ہیں بہرائچ سے. جی جی ہم وسیم خان بول رہے ہیں بہرائچ سے. بھیا وسیم خان بہرائچ سے. جی وسیم صاحب بتائیے کیا سوال ہے آپ کا؟ سوال ہمارا یہ ہے کہ جو اسلام نے ہمارے تعلیم کے لیے بتایا ہے کہ ہم کو ہر طرح کی تعلیم لینی چاہیے, جی کسی بھی لینگویج میں ہم کو نہیں بننا چاہیے, تو یہ جو ہمارے مدرسے چلتے ہیں جی اس میں کیول اسلامی تعلیم کی ایک حد سے کیول قرآن مجید کی ہی تعلیم دی جاتی ہے, جیسے کہ کہتے ہیں اسلامی یا پھر دنیاوی جو بتایا ہمارے مولانا صاحب نے. جی جی جی. دنیاوی تعلیم کے لیے ہم کو ایک الگ جانا پڑتا ہے, یا پھر ہندی میڈیم یا پھر انگلش میڈیم میں, جی جی, یا پھر اگر اس سے اوپر اٹھنا چاہیے اے ایم یو یا پھر ندوہ میں. جی جی. تو یہ تعلیم ہمارے مدرسے میں کیوں نہیں مل سکتی ہے جو کہ ہم لوگ لیتے ہیں؟ جی کیونکہ مدرسے سے پڑھنے کے بعد اکثر بچے باہر نکلتے ہیں, یا پھر جو ہے مولوی بنتے ہیں, یا پھر یہ حافظ بنتے ہیں, یا پھر ڈاکٹر یا انجینئر اس ٹائپ میں جو اچھے پوسٹ پہ یا اچھے عہدے پہ نکلتے ہیں. جی جی. یہ ہمارا سوال ہے کہ کہاں تک یہ صحیح ہے, کہاں تک ہمیں یہ کرنا چاہیے. بہتر صاحب, بہتر وسیم صاحب, بہت شکریہ آپ نے کال کیا ہمیں بہرائچ سے. مدنی صاحب دونوں سوالات ہمارے پاس موجود ہیں, اور تیسرا سوال ایک لیپ ٹاپ پہ ہمارے یہاں ہے. منیر شریف صاحب پٹنہ سے لکھتے ہیں, حدیث رسول کی روشنی میں علم کی اہمیت واضح فرمائیے. تو یہ بات تو یہ ایس ایم ایس کی ہوئی, اور دوسری جو آصف صاحب نے بنگلور سے سوال کیا تھا, قرآن صرف عالم لوگ ہی سمجھ سکتے ہیں, 18 طرح کے علوم چاہیے سمجھنے کے لیے, یہ بھی کہاں تک درست ہے اور اس میں کیا وضاحتیں ملتی ہیں یہ بھی بتا دیں. اور وسیم صاحب کا جو سوال تھا کہ مدارس میں جو دینی علوم ہی ہوتے ہیں, اور دینی علوم کرنے والے نہ ڈاکٹر انجینئر بنتے ہیں, نہ اس طرح کے جو دنیاوی معاملات میں جو ہے عمل دخل نہیں دے سکتے ہیں, صرف جو ہے مساجد تک یا اور دوسرے کاموں میں ہی محدود ہو جاتے ہیں. تو یہ طرح کی تعلیم حاصل کرنے کے لیے ہم کو کہاں جانا پڑتا ہے؟ یہ دونوں سوالات ہیں, دونوں کے لگ بھگ اس کا خلاصہ فرما دیں دونوں تینوں سوالات کا ایک ساتھ میں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کافی سوالات جمع ہو چکے ہیں. مجھے خوشی کی بات ہے کہ آپ تعلیم حاصل کرنے کے لیے آپ اور ہم کے اس پلیٹ فارم کو آپ استعمال کر رہے ہیں. الحمدللہ, اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے. پہلا آپ نے جو سوال کیا ہے وہ یہ ہے کہ قرآن مجید کو, میں نے کہیں پڑھا ہے کہ قرآن مجید کو سمجھنے کے لیے 18 علوم کی ضرورت ہوتی ہے. یہ جملہ صحیح ہے, لیکن آپ کو سمجھنے میں غلط فہمی ہوئی ہے. علامہ شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ نے اصول التفسیر کے اندر, علامہ امام سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے الاتقان کے اندر 55 علوم کا یا 63 علوم کا جو ذکر کیا الاتقان فی علوم القرآن کے اندر, کہ 14 یا 16 یا 18 علوم کا جو ذکر کیا وہ تفسیر کے لیے. کلیئر کیجئے آپ اپنے معلومات کو, وہ تفسیر کے لیے. مثال طور پہ اگر کوئی مفسر قرآن تفسیر کرنے کے لیے بیٹھتا ہے تو اس کے پاس کم سے کم 18 علوم ہونا چاہیے. یہ جملہ اس پرسپیکٹیو میں. لیکن ایک عام آدمی اگر ترجمہ قرآن پڑھتا ہے تو ایسے وقت پر اس کو اتنے علوم کی اس سے مطالبہ نہیں کیا آتا. جو ترجمہ کرنے والے ہیں, تفسیر کرنے والے ہیں, وہ سارے علوم حاصل کرنے کے بعد عام فہم انداز میں لوگوں تک ریچ کرنے کے لیے, قرآن مجید کو پہنچانے کے لیے, عام الفاظ میں جو باتیں پہنچاتے ہیں, اس کے لیے آپ کے لیے اتنا ہی ضروری ہے کہ آپ وہ زبان کے جاننے والے ہوں اور تھوڑے آداب سیکھ جائیں قرآن مجید کو سمجھنے کے علماء کرام کی رہنمائی میں. یہ 18 علوم کا جو ذکر ہے وہ تفسیر کے لیے. سب سے پہلے اس کو آپ کلیئر کر لیجئے. اور قرآن مجید جب آپ پڑھتے ہیں تو آپ احکامات میں, مسئلے مسائل میں مت جائیے, وہ علماء کرام کے لیے چھوڑ دیجئے. جو عقیدے کے مسائل ہیں وہ علماء کے لیے چھوڑ دیجئے. البتہ جو قصے ہیں اس کے اندر انبیاء کرام کے, اور جو عام فہم باتیں ہیں, وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ, اس میں جو نصیحت